and Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Hindu scriptures. I have mentioned in detail that Prophet Muhammad, peace be upon him, is mentioned in the scripture. So if you are a strict Brahmin, you have no option but to believe there's one God, he has got no images, he has got no idols, and you also have to believe. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक से इज्तिमा में सवाल करने के लिए एक बरहमन लड़की आई। वाज़ेह रहे कि हिंदू मजहब की वो ज़ात बरहमन है जो अपने आप को सबसे बरतर या अच्छा मानते हैं। बरहमन लड़की ने कहा कि मैं सख्त बरहमन हूँ और मैं इस पर यकीन रखती हूँ, लेकिन मुझे इस्लाम से मुताल्लिक भी कुछ चीज़ों पर यकीन है और मैं उन्हें समझती और मानती हूँ। ऐसे में क्या ये ज़रूरी है कि मैं इस्लाम कबूल कर लूँ या मैं बरहमन रहते हुए इस्लामी तालीमात पर अमल कर सकती हूँ? ये लड़की दरअसल बरहमन मजहब को अपनी जानिब से बहुत अच्छा साबित करने के लिए यहाँ पर आई थी, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने इसको वो जवाब दिए कि ये लड़की खुद कहने लगी कि मुझे यहीं खड़े खड़े इस्लाम कबूल करवा दीजिए, और इस लड़की ने वहीं खड़े खड़े इस्लाम कबूल कर लिया था। दोस्तों, हमारी आज की ये वीडियो इसी हवाले से है। अगर आप जानना चाहते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने किस तरह से इस सख्त बरहमन लड़की को एक इस्लामी लड़की बना दिया, वो भी सिर्फ 10 मिनट की गुफ्तगू में, तो हमारे साथ बंधे रहिए। आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप जान भी सकें, और वीडियो के आखिर में पूछे गए हमारे सवाल का कमेंट की सूरत में जवाब देकर आप अच्छा कमेंट करके सदका जारिया के तौर पर अपने लिए कुछ बेहतर हासिल कर सकें। डॉक्टर जाकिर नाइक जवाब देने के लिए जैसे ही सामने आए, उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि मुसलमान वो होता है, इस्लाम का मतलब ये है अपनी रज़ा अल्लाह के सुपुर्द कर देना। मुसलमान हर वो शख्स है जो अपनी रज़ा अल्लाह के सुपुर्द कर देता है। अगर आपने बरहमन होते हुए अपनी रज़ा अल्लाह के सुपुर्द कर रखी है तो आप भी मुसलमान हैं। लाजमी नहीं कि आपके नाम के साथ मुसलमान लगे तभी आप मुसलमान हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि आपने कहा कि आप एक जिद्दी बरहमन यानी कि सख्त बरहमन हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हिंदुओं की ही मजहबी किताबें ये कहती हैं कि अपनी रजा एक अल्लाह के सुपुर्द कर दो, लेकिन इस दौर में इन हालात में हिंदू मजहब के लोगों को जो सिखाया गया है वो हिंदू मजहबी किताबों से इख्तलाफ रखता है। जो हिंदू मजहबी किताबों में लिखा गया है वो चीज़ें मौजूदा दौर के हिंदुओं, बरहमन, शूदर इन लोगों को नहीं सिखाई गई हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हिंदू मजहब की किताबें भी ऐसा ही कहती हैं कि एक अल्लाह की इबादत करें, लेकिन हुआ ऐसा है कि उन किताबों में रद्दोबदल कर दिया गया है। आज वो किताबें अपनी असल हालत में मौजूद नहीं हैं, मगर कुरान पाक खालिसतन एक ज़ेर ज़बर की तब्दीली के बगैर अपनी असली हालत में मौजूद है। बहुत से उलमा ये बात मानते हैं, बहुत से मुख्तलिफ मज़ाहिब के जो एक्सपर्ट हैं, ईसाइयों के, यहूदियों के या फिर हिंदुओं के, ये तमाम लोग ये बात मानते हैं कि उनकी मजहबी किताबों में तब्दीलियां कर दी गईं और उन्हीं से हुई हैं और फिर उसके मायने बदल गए हैं। उनमें से कुछ आयात निकाल दी, कुछ हिस्से निकाल दिए गए हैं और फिर आज उस मजहब के फॉलो करने वालों को गलत पैगाम दिया जाता है। कुरान पाक में जो बताया गया है वो बिल्कुल वैसा का वैसा है और इन किताबों में रद्दोबदल हो चुका है। दोस्तों, चूंकि इस लड़की ने कहा था कि वो बरहमन है, डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए यहाँ पर आसान हो गया था। उन्हें सिर्फ हिंदू मजहब की किताबों से साबित करना था कि अल्लाह एक है और दीन इस्लाम जो कहता है वो बिल्कुल ठीक है, और हिंदू मजहब की किताबों से डॉक्टर जाकिर नाइक इससे पहले भी साबित कर चुके थे, तो उन्होंने मुख्तलिफ किताबों का हवाला भी दिया। चूंकि ये लड़की बरहमन थी और बरहमन पर यकीन रखती थी, तो डॉक्टर जाकिर नाइक इस लड़की को बरहमनी किताबों से ही बता सकते थे कि वो इस्लाम की जानिब आ जाए, और डॉक्टर जाकिर नाइक ने ऐसा ही कर दिया था। And the Brahma Sutra of Hinduism is Ekam Brahm Devta Naste, Nena Naste Kinchan. भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। There's only one God, not a second one, not at all, not at all, not in the least bit. Now coming to a major question. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बरहमनों की मजहबी किताब से एक हिस्सा पढ़ा और बताया कि ये तो तुम्हारी अपनी किताब में लिखा है, जहां कहा गया है कि खुदा एक है और कोई खुदा नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये तर्जुमा जब डॉक्टर जाकिर नाइक ने सामने रखा तो हॉल तालियों से गूंज उठा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब आ जाते हैं आपके सवाल की जानिब, जिसमें आपने पूछा है कि एक सख्त बरहमन होते हुए क्या मैं इस्लामी तालीमात पर अमल करूं तो मुझे उसका सवाब मिलेगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरी बहन देखें, अगर आप एक हल्का फुल्का बरहमन होती तो आपके लिए इस्लाम की जानिब आना बहुत मुश्किल होता। अब चूंकि आप सख्त बरहमन हैं तो आपके लिए इस्लाम की जानिब आना आसान है। अगर आपने वेदा पढ़ी है, वेदा में वो तमाम तर बातें बताई गई हैं जो कि किसी भी इंसान को इस्लाम की जानिब ले आती हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि किसी भी शख्स के मुसलमान होने के लिए जरूरी है कि वो एक खुदा पर यकीन रखे। बरहमन को उनकी मजहबी किताब वेदा ये बताती है, जहाँ कहा गया है कि बुतों की पूजा नहीं करनी है, सिर्फ एक खुदा है, उसी को मानो।
اسی طرح سے کسی بھی شخص کے لیے مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس بات پر یقین رکھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ ہندوؤں کی مذہبی کتاب میں یہ بھی بتایا گیا ہے۔ دوستو یہاں سے بات ذرا غور سے سنیے، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے انتہائی پیچیدہ انداز میں مگر آسان کرتے ہوئے اس لڑکی کو سمجھایا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا تھا کہ ہندوؤں کی مذہبی کتابوں میں ایک خدا کو ماننے کو کہا گیا ہے، خدا کے بت نہ بنانے کو کہا گیا ہے۔ اسلام بھی یہی کہتا ہے۔ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین رکھنے کو کہا گیا ہے۔ اسلام بھی یہی کہتا ہے اور ہندوؤں کی مذہبی کتابیں بھی یہ کہتی ہیں۔ اب آ جاتے ہیں اس بات پر، اگر آپ ہندوؤں کی مذہبی کتابوں پر ایمان رکھتے ہوئے چونکہ آپ برہمن ہیں تو آپ اس بات پر یقین کر لیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، تو آپ کو یقین کرنا پڑے گا اس بات پر بھی ان پر جو آخری کتاب نازل کی گئی ہے، اور وہ قرآن مجید ہے۔ قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ اللہ ایک ہے، نبی کریم اللہ کے آخری رسول ہیں، اور جو شخص قرآن پاک پر عمل کرتا ہے یا اس کو مانتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی مانتا ہے تو وہ دین اسلام میں ہوتا ہے، تو وہ شخص مسلمان ہی کہلاتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر تم ان 3 چیزوں پر بھی یقین رکھ لیتی ہو میری بہن تو انشاءاللہ تم جنت میں جاؤ گی۔ Yet I feel that inshallah, it will be sufficient to transform you to Jannah inshallah. So if you have heard my talk on similarity with Islam, ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ ویدا ہو، قرآن پاک ہو یا پھر بائبل ہو، جتنی بھی مذہبی کتابیں ہیں ان میں وہ تمام تر چیزیں جو قرآن پاک کے ساتھ میچ کرتی ہیں ویسی ہی ہیں جیسا قرآن پاک میں کہا گیا ہے، ان پر عمل کیا جا سکتا ہے۔ اور جہاں پر اختلاف ہے، جو قرآن پاک سے مختلف ہیں، قرآن اس حوالے سے کچھ اور کہتا ہے اور وہ کتابیں کچھ اور کہتی ہیں، یاد رکھیے وہاں پر تبدیلی کی گئی ہے۔ قرآن پاک میں آج تک ایک لفظ تبدیل نہیں ہو سکا ہے، لیکن دیگر مذاہب کے علماء یہ بات مانتے ہیں کہ ان کی مذہبی کتابوں میں تبدیلیاں کر دی گئی ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی سے پوچھا کہ اب آپ کو میری بات سمجھ آ گئی اور میری باتوں پر یقین رکھتی ہیں آپ؟ لڑکی نے جواب میں کہا جی ہاں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ ایک خدا کو مانتی ہیں، بتوں کی پوجا کو غلط سمجھتی ہیں، نبی کریم کو اللہ کا آخری رسول مانتی ہیں، تو اس کے بعد تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے، آپ ویسے ہی مسلمان ہیں۔ بس انگریزی زبان میں اسے کہا جا سکتا ہے سبمٹنگ یور ول ٹو گاڈ، یعنی کہ اپنی رضا اللہ کے سپرد کرنا، اور وہ آپ نے کر رکھی ہے، بس آپ کے نام کے ساتھ مسلمان نہیں لگا ہے۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی کو اسلام قبول کرنے کی پیشکش کی اور اس لڑکی نے جواب میں ہاں کہا اور لڑکی نے وہیں کھڑے کھڑے اسلام قبول کر لیا۔ وہ مناظر آپ کو دکھاتے ہیں جب ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی کو کلمہ پڑھایا، اور اس کے بعد ہم آپ سے ایک سوال کریں گے، اس کا جواب ضرور دیجیے گا۔ اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ ورسولہ۔ I bear witness I bear witness that that there is no God there is no God but Allah, but Allah, and I bear witness and I bear witness that Prophet Muhammad that Prophet Muhammad is is the messenger the messenger and servant of Allah. and messenger and servant of Allah. MashaAllah, sister. Thank you. Now you're a Muslim, and I pray to Allah subhanahu wa ta'ala. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس لڑکی کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیا تھا اور یہ لڑکی یہاں سے مسکراتی ہوئی رخصت ہو گئی تھی۔ دوستو اب بڑھتے ہیں ویڈیو کے اس حصے میں جس میں ہم آپ سے ایک سوال کرتے ہیں۔ ہمارا آج کی ویڈیو میں آپ سے سوال یہ ہے، کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کو اپنے سوال بھیجیں، انہیں واٹس ایپ کریں اور وہ آپ کے سوالوں کا جواب بھی دیں؟ اس کے لیے دوستو اس نظر آنے والے لنک پر کلک کیجئے، یہاں اس ویڈیو میں موجود ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے رابطہ کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ ان سے واٹس ایپ پر رابطہ کیجئے اور اپنے سوالات ان تک پہنچائیے تاکہ آپ بھی اپنے مسائل کا حل دین اسلام کی روشنی میں عالموں اور ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے بڑے جید علماء کے ذریعے جان سکیں اور آپ اپنی زندگی میں کچھ سدھار لا سکیں۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہم آپ کو یہاں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم یہ ویڈیوز آپ کے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی انگریزی زبان میں کی گئی گفتگو کا اردو ترجمہ کرنے کے لیے لاتے ہیں تاکہ وہ لوگ سمجھ سکیں جو اردو زبان کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں اور انہیں انگریزی زبان سمجھنا مشکل ہوتا ہے۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔